अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वियर्ड वे। कैसे हैं दोस्तों आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे। आज की कहानी मेरी एक अज़ीज़ ने भेजी है। उन्होंने कहा है कि मेरा नाम शाया मत कीजिएगा और मेरी तरफ़ से ये स्टोरी आप अपने चैनल पर सुना दें। चले मैं कहानी शुरू करती हूँ। वो कहती हैं कि मेरा नाम ज़ोनिया है। मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी। बहुत ज़्यादा खुश रहती थी। मेरे माँ बाप मुझसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। हर वक्त मेरी ख्वाहिशें पूरी करते रहते थे। उन्होंने तो जैसे मुझे बिगाड़ दिया था। मेरी मुंह से निकली हर बात पूरी करते थे। उम्र मेरी 14 साल थी। 9th क्लास की स्टूडेंट थी। मैं पढ़ाई में भी बहुत ज़्यादा लायक थी। टॉपर स्टूडेंट थी। माँ बाप हर ख्वाहिश पूरी करते थे, लेकिन इसके बावजूद मैं अपने माँ बाप की बहुत ज़्यादा फर्माबरदार थी। कभी उन्हें नाराज़ नहीं करती थी। घर में जन्नत जैसा माहौल था। ज़िंदगी बहुत हसीन गुज़र रही थी। एक दिन मैं अपने माँ बाप के साथ मॉल में शॉपिंग कर रही थी कि अचानक मेरी अम्मी की तबीयत ख़राब हुई और वो बेहोश हो गई। वाली साहब फ़ौरन अम्मी को हॉस्पिटल लेकर गए। फ़िलहाल उन्होंने दवाइयाँ देकर फ़ारिग कर दिया और अम्मी का ब्लड लिया कि कुछ इनके टेस्ट होंगे और 2 दिन बाद रिपोर्ट मिलेगी। 2 दिन के बाद अम्मी की रिपोर्ट अब्बू लेकर आए तो बहुत ज़्यादा परेशान थे और इतने परेशान थे कि जिसकी हद नहीं। बहुत ज़्यादा इसरार करने पर मैंने अब्बू से पूछा कि क्या हुआ। तब कहा अब्बू ने कि तुम्हारी माँ बस अब चंद दिन के मेहमान है, तकरीबन 20-25 दिन की। इसे कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी हो चुकी है जो कि बिल्कुल अपनी आखिरी स्टेज पर है। तो ये सुनकर मेरे पाँव तले से ज़मीन ही निकल गई। अम्मी ने जब सुना, अम्मी का भी बहुत ज़्यादा बुरा हाल था। जाने किसकी नज़र हमारे घर को लग गई। मैंने तो बहुत ज़्यादा रोना शुरू कर दिया। जब अम्मी ने देखा कि मैं इतना बिलक बिलक कर रो रही हूँ तो उन्होंने मुझे ढारस बंधाई कि देखो मेरे बाद तुम्हें ही अब्बू को संभालना है। अगर ऐसे रोगी तो तुम्हारा और तुम्हारे अब्बू का क्या होगा, हौसला पकड़ो। तो अम्मी ने बहुत ज़्यादा इसरार किया कि चलो इन दिनों को हम यादगार बना लेते हैं। हम रोज़ाना घूमने फिरने जाते, रेस्टोरेंट जाते, खूब इंजॉय हमने वो दिन किए और अम्मी को बहुत ज़्यादा खुश रखा और अम्मी ने भी मुझे बहुत ज़्यादा खुश रखा। और आखिर वो दिन आ गया जब अम्मी मुझे इस दुनिया में रोता सिसकता हुआ छोड़कर चली गई। हम मुँह देखते रह गए और अम्मी चली गई। शुरू में तो मेहमान बहुत ज़्यादा आए हुए थे, इसलिए अम्मी की कमी महसूस ही ना हुई। आहिस्ता आहिस्ता मेहमान चले गए और अब घर में मैं और अब्बू रह गए थे। मैं हर वक्त परेशान रहती थी, हर वक्त रोती रहती थी। स्कूल जाने को भी मेरा दिल नहीं चाहता था। अब्बू भी बहुत ज़्यादा परेशान रहते थे, लेकिन उन्होंने मेरी वजह से अपने दिल पर पत्थर रख लिया था और वो मुझे उसी तरह प्यार करते थे और मुझे खुश रखने की कोशिशें करते थे। अब्बू के सामने तो मैं खुश रहती थी, लेकिन चूँकि अम्मी की जुदाई मुझसे बर्दाश्त नहीं होती थी, इसलिए चुपके चुपके रोती रहती थी। अब्बू लाख समझाते थे, लेकिन दिल पे काबू नहीं था। अब्बू ने मुझे एक मेड भी रख दी थी जो सारा दिन मेरे साथ रहती थी, लेकिन मेरी उससे भी नहीं बनती थी। बस मैं बिल्कुल चुप और उदास रहती थी। अब्बू मुझे समझाते, लेकिन मैं नहीं समझती थी। बस कहती मुझे अम्मी बहुत याद आ रही हैं। अब घर के पास बिल्कुल एक पार्क था। अक्सर मैं उस पार्क में चली जाती और ज़्यादा वक्त वहीं पे स्पेंड करती थी। लोगों को आता जाता देखती तो मुझे अच्छा लगता था। बच्चे अपनी माँओं के साथ आते तो मैं उन्हें देखकर बिलक बिलक कर रो पड़ती थी और मुझे भी मेरी माँ याद आती थी। ज़िंदगी जैसे एक ही जगह ठहर गई थी। बहुत ज़्यादा उदास रहती थी हर वक्त मैं। पढ़ाई में दिल नहीं लगता था। मेड से भी नहीं बनती थी, बस बिल्कुल चुप रहती थी। बिल्कुल चुप, जैसे मेरी तो खुशियाँ ही उजड़ गई थी। अब पार्क में मैं महसूस कर रही थी कि जैसे कोई एक हैंडसम नौजवान मुझे 2-3 दिन से बगौर देख रहा है
اور مجھ سے بات کرنے کی کوشش کرتا تھا، لیکن میں اسے اگنور کر کے بس اپنی ہی دنیا میں مست رہتی تھی۔ ایک دن وہ میرے پاس بینچ پر آ کر بیٹھا اور مجھے کہنے لگا کہ میں کئی دنوں سے دیکھ رہا ہوں تم بہت اداس ہو، اگر تم مناسب سمجھو تو مجھ سے دوستی کر لو۔ میرا نام زین ہے، میں اگلی ہی گلی میں رہتا ہوں اور میں بھی پڑھتا ہوں اور کالج جاتا ہوں، اور میں ایک نیک نوجوان ہوں، شریف ہوں، ہم دونوں دوستی کر لیتے ہیں۔ اس کی باتیں اتنی اچھی لگی کہ میں بھی اس سے آہستہ آہستہ فری ہونا شروع ہو گئی، ہماری گفتگو شروع ہو گئی، ہم باتیں کرنے لگے۔ اب اس کی باتیں اتنی اچھی تھی کہ وہ اب میرے گھر بھی آنے لگا۔ میں نے اپنے والد سے اس کا تعارف کروایا، اس کی وجہ سے میں خوش رہنے لگی۔ تو جب ابو نے دیکھا کہ میں زین کی وجہ سے خوش ہوں تو ابو نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا، ہماری دوستی گہری ہوتی چلی گئی۔ ہم جب تک ایک دوسرے کو نہیں ملتے تھے ہمیں سکون نہیں ملتا تھا، لیکن زین یہ کہتا تھا کہ ہم صرف دوست ہیں، اس سے آگے کی تم کبھی نہیں سوچنا۔ میں بھی اسے یہی کہتی تھی کہ بس ہم دوست ہیں، اس سے آگے کا کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اب وہ مجھے ڈیلی شاپنگ مال لے جاتا، خوب شاپنگ کرواتا، ہم گھومتے پھرتے اکٹھے کھانا کھاتے، ریسٹورانٹ جاتے، اور زین اکثر میرے گھر آ جایا کرتا۔ ہماری دوستی کو 2 سال گزر چکے تھے، ہم اسی طرح دوست تھے پکے۔ زین کی وجہ سے میں جیسے زندگی میں واپس لوٹ آئی، میرا پڑھائی میں بھی دل لگنے لگا۔ میں نے اسکول میں بھی اپنے دوست بنائے اور میں بہت زیادہ خوش رہنے لگی۔ جب ابو نے دیکھا کہ میں بہت زیادہ خوش ہوں تو وہ بھی جیسے مجھے دیکھ کر جی اٹھے اور کہنے لگے کہ بیٹا میں تمہیں دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہوں، تم خوش ہو تو مجھے ایسے لگتا ہے جیسے میری دنیا ہی خوش ہے۔ میں تمہاری وجہ سے بہت پہلے اپسیٹ تھا، اب تم خوش ہو تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے، میرا آفس میں بھی دل لگ جاتا ہے، پہلے میں آفس میں ہر وقت تمہاری وجہ سے پریشان رہتا تھا، تم اسی طرح خوش رہا کرو۔ 2 سال گزر چکے تھے، پھر ایک دن زین نے مجھے کہا کہ میں نے تم سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے جو میں نے تم سے چھپائی ہوئی تھی۔ تو میں نے کہا بھلا ایسی کون سی بات تھی جو تم نے مجھ سے چھپائی تھی؟ تو کہنے لگا دراصل میں ایک جن زادہ ہوں اور میں تمہیں واچ کر رہا تھا کہ تم ڈیلی پارک میں آتی ہو اور ہر وقت اداس رہتی ہو، تمہیں اپنی ماں کے جانے کا بہت زیادہ دکھ ہے۔ تو مجھ سے برداشت نہیں ہوا اور میں نے تم سے دوستی کی تاکہ تمہیں زندگی میں دوبارہ واپس لے آؤں۔ تم ایک ہنستی مسکراتی لڑکی تھی، اچانک اتنا بڑا حادثہ تم سے برداشت نہیں ہوا اور تم ہر وقت اداس رہنے لگی، تو اس لیے میں نے تم سے دوستی کی۔ اب چونکہ تمہارے دوست بن گئے ہیں، تمہارے والد بھی تمہیں دیکھ کر خوش ہوتے ہیں اور مجھے بھی بہت زیادہ خوشی ہے کہ یہ نیک کام میری وجہ سے ہوا اور تم خوش رہنے لگی ہو۔ تو چونکہ میں اس جگہ خاص کام سے آیا تھا اور میرا وہ کام بھی پورا ہو چکا ہے اور اب میرے واپس جانے کا ٹائم ہے، اور اب میں تھوڑی ہی دیر میں واپس اپنی جگہ پر چلا جاؤں گا جہاں سے میں آیا تھا۔ چونکہ میرے ماں باپ بھی مجھے یاد کر رہے ہیں اور بہت دور رہتے ہیں، اس لیے وہاں سے روزانہ آنا میرے لیے مشکل ہوگا۔ تو یہ سرخ رومال میں تمہیں دیتا ہوں، جب تمہیں کبھی میری یاد آئے تو اپنے ہاتھ پر یہ باندھ لینا، میں اسی وقت آ جاؤں گا۔ اس طرح وہ کہہ کر غائب ہو گیا۔ ہماری دوستی کو تقریباً 2 سال ہو چکے تھے، اب 10 سال ہو گئے ہیں۔ وہ اب بھی کبھی کبھی جب میں رومال باندھتی ہوں تو زین میرے پاس آتا ہے اور ہم گھنٹوں بات کرتے ہیں اور مجھے تسلی دیتا ہے جب بھی میں پریشان ہوتی ہوں۔ آج کی کہانی واقعی بہت زیادہ انٹرسٹنگ تھی۔ اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔